बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मैथ्स विद अफशा। क्लास 7 हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 8 का क्वेश्चन नंबर 5 एंड 6। क्वेश्चन नंबर 5 है फाइंड द वैल्यूज़ ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एंड ए की पावर 4 प्लस बी की पावर 4 व्हेन ए प्लस बी इज इक्वल टू 5 एंड ए बी इज इक्वल टू 4। स्टूडेंट, क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले मैं आपसे कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अगर अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें ताकि मेरी मैथ वीडियोस आपको डेली मिलती रहें। अब हम क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सोल्यूशन स्टार्ट करने के लिए पहले आप लिख लें सोल्यूशन। ठीक है, क्वेश्चन आपको दिया गया है, वो कह रहे हैं कि a प्लस बी इज इक्वल टू 5। ए प्लस बी आपको 5 दिया गया है। आपको दो टर्म्स आपने निकालनी है, एक ये ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, दूसरा आपने a की पावर 4 प्लस बी की पावर 4 ये फाइंड आउट करना है और ए बी की वैल्यू आपको 4 दी गई है। आप लिखें a प्लस बी इज इक्वल टू 5। ठीक है, आप दोनों साइड्स पे आप ले लें स्क्वायर, लिख लें टेकिंग स्क्वायर्स ऑन बोथ साइड्स। दोनों साइड्स पे स्क्वायर ले लें। आपका दोनों साइड्स पे स्क्वायर लेने से a प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू 5 स्क्वायर आ जाएगा। आपको पता है कि a प्लस बी होल स्क्वायर को कैसे हम ओपन करते हैं। हम इसको फार्मूले के तहत ऐसे ओपन करेंगे, a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर। ठीक है, और 5 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 25 आ जाएगा। अब आप देखें कि आपका a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, इसको कंबाइन करें। ठीक है, ये दोनों टर्म्स हमने प्लस में इकट्ठे करके एक साइड पे लिख ली हैं क्योंकि हमें ये चीज़ निकालनी है, इसलिए हमने इन दोनों टर्म्स को कंबाइन किया है। 2ab को आप एक साइड पे लिखें एंड 25। फिर आप क्या करें कि a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर को ऐसे ही रहने दें प्लस 2। आप देखें कि a b की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी गई थी। देखें ऊपर चलें क्वेश्चन की तरफ, a b की वैल्यू आपको 4 दी गई है। ठीक है, ये a b की वैल्यू 4 आप इसमें पुट करेंगे। a b की जगह पे क्या पुट कर देंगे 4, यहाँ पे 25। अब आप देखें a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 4 को 2 से मल्टीप्लाई करें, 4 2 ज़ार 8 इज इक्वल टू 25। प्लस 8 को इक्वल के दूसरी तरफ लेके जाएं क्योंकि हमें a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर निकालना है, उसके साथ प्लस 8 है तो वो हम इक्वल के दूसरी तरफ माइनस की फॉर्म में लेके जाएंगे। ठीक है, a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इज इक्वल टू 25 में से 8 आप माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा 17। ठीक है, ये तो हमारी अभी एक टर्म का आंसर आ चुका है। हमें दो चीज़ें कही गई थी क्वेश्चन की तरफ देखें, एक आपने ये फाइंड करना है और आपने एक ये फाइंड करना है। ठीक है, ये चीज़ a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर का तो आंसर हमारा आ गया है। अब हमने ये दूसरी फॉर्म अपनी निकालनी है a4 प्लस b4। ठीक है, इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, अगेन हम इस आंसर का जो आया हुआ है इसका स्क्वायर ले लेंगे। ठीक है, टेकिंग अगेन स्क्वायर्स। ठीक है, दोनों साइड्स पे अगेन स्क्वायर ले लें। आप क्या करेंगे, यहाँ पे a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होल स्क्वायर 17 स्क्वायर लिख लें। ठीक है, अब इसको भी आपने a प्लस बी होल स्क्वायर के फार्मूले से ओपन करना है। अब आपकी ये वाली टर्म a है, ये वाली टर्म b है। ठीक है, a स्क्वायर होल स्क्वायर प्लस 2a b हमारा ये है। ठीक है, प्लस बी स्क्वायर यानी b की पावर 2 इसका होल स्क्वायर, और 17 को 17 से मल्टीप्लाई करेंगे हमारा आ जाएगा 289। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि ये चीज़ जो है ये हमारी क्या बन जाएगी, a 2 2 ज़ार 4 प्लस 2a स्क्वायर बी स्क्वायर प्लस b 2 2 ज़ार 4, b की पावर भी 4 आ गया। ठीक है, अब आपने a4 और b4 को इकट्ठे कर लेना है, a4 प्लस b4 प्लस 2, ये ab दोनों के ऊपर स्क्वायर है तो आप इस तरह करेंगे ab लिख के होल स्क्वायर कर दें 289। अब आप देखें कि ये हमारा टर्म बन चुकी है जो हम चाह रहे थे। ठीक है, ये बनती जा रही है। अब आपने क्या करना है कि 2 लिखने के बाद a b की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे जैसे हमने पहले की थी। ठीक है, a b की वैल्यू हमें गिवन है जो कि है 4, इसका आप ऊपर स्क्वायर लिखें 289।
اب a کی پاور 4 پلس b کی پاور 4 پلس 2، 4 کو 4 سے ملٹیپلائی کریں تو آپ کا آ جائے گا 16 اور یہاں پہ 289. ٹھیک ہے. اب a کی پاور 4 پلس b کی پاور 4 پلس 16 کو آپ 2 سے ملٹیپلائی کریں تو آپ کا آ جائے گا 32. ٹھیک ہے. اور یہاں 289. اچھا جی، a کی پاور 4 پلس b کی پاور 4 پلس 32 از اکول ٹو 289 آ گیا ہے. اب ہم نے اس میں سے صرف یہ چیز نکالنی ہے، تو اس کے ساتھ 32 کیا ہو رہا ہے، پلس ہو رہا ہے، دوسری طرف لے کے جائیں مائنس کی فارم میں، 289 مائنس 32. ٹھیک ہے. a4 پلس b کی پاور 4 اور 289 میں سے آپ نے 32 کو مائنس کرنا ہے تو آپ کا آ جائے گا 257. ٹھیک ہے. ہمیں دو آنسرز کہے گئے تھے نکالنے کے لیے، ایک کہا گیا تھا a اسکوائر پلس b اسکوائر یہ نکالیں، تو اور دوسرا ہمیں کہا گیا تھا a کی پاور 4 پلس b کی پاور 4 یہ نکالنا ہے. a اسکوائر پلس b اسکوائر ہمارا آیا تھا 17، a کی پاور 4 پلس b کی پاور 4 یہ ہمارا آیا ہے 257. یہی ہمارا اس کوشچن کا آنسر ہے. اسٹوڈنٹ کوشچن نمبر 6 کی طرف دیکھتے ہیں، جو کہ یہ ہے کہ if 2ab plus 5cd is equal to 5 and abcd is equal to 1 what is the value of 4a square b square plus 25c square d square. ٹھیک ہے. ہمیں یہ والی چیز جو ہے اس کی ویلیو ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنی ہے. Now let's start the solution. کویشچن میں بچوں ہمیں دیا گیا 2ab plus 5cd is equal to 5. ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا اسکوائر لے لینا ہے. 2ab plus 5cd اس کا ہول اسکوائر از اکول ٹو، اس کے ساتھ 5 ہے، اس کا بھی اسکوائر لے لیں. اب آپ اس کو a پلس بی ہول اسکوائر کے فارمولے سے اوپن کریں گے. یہ والی ساری ٹرم آپ کی a ہو جائے گی اور یہ ساری ٹرم آپ کی b ہو جائے گی. ٹھیک ہے. a اسکوائر مطلب کیا ہوگا کہ 2ab کا اسکوائر پلس 2ab b ہمارا کیا ہے 5cd پلس b اسکوائر مطلب 5cd کا اسکوائر، اور یہاں پہ کیا آ جائے گا 25. 5 کو 5 سے ملٹیپلائی کریں گے تو 25 آ جائے گا. اب آپ اس کو اوپن کریں. 2 کو 2 سے جب ملٹیپلائی کریں گے تو 4 ہو جائے گا، ساتھ میں a کا اسکوائر آ جائے گا b کا اسکوائر پلس 2 2s are 4 4 5s are 20، ساتھ میں a b اور اس کے ساتھ c d ہے a b c d. ٹھیک ہے. یہ لکھ لیا آپ نے. اب یہاں پہ 25 c اسکوائر d اسکوائر از اکول ٹو 25. یہاں تک بچوں سمجھ آ گیا آپ کو. اب آگے دیکھیں کہ ہمیں جو کویشچن میں ویلیو دی گئی ہے وہ ہم نے نکالنی ہے کس کی. یہ دیکھیں اس چیز کی ہم نے ویلیو نکالنی ہے 4a اسکوائر b اسکوائر پلس 25c اسکوائر d اسکوائر کی. آپ کیا کریں کہ ان دونوں ٹرمز کو اکٹھا کر لیں. 4a اسکوائر b اسکوائر پلس 25c اسکوائر d اسکوائر. ٹھیک ہے. پلس 20a b c d. ٹھیک ہے از اکول ٹو 25. اس کو آپ ایسے لکھیں گے. ٹھیک ہے. اور نیکسٹ جو ہے آپ نے ویلیو ڈالنی ہے اے بی سی ڈی کی. یہاں پہ 20 لکھنے کے بعد یہ جو ٹرم اے بی سی ڈی ہے یہ ہمیں کویشچن میں دیا گیا تھا. آپ کویشچن کی طرف اوپر چلیں، وہ آپ کو دیا گیا تھا 1. آپ نے یہ 1 ویلیو ادھر پٹ کر دینی ہے. اے بی سی ڈی کی جگہ پہ کیا لکھ دیں گے 1، یہاں پہ 25، پھر یہاں 4a اسکوائر b اسکوائر پلس 25c اسکوائر d اسکوائر، اور 20 کو 1 سے جب ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارا آنسر 20 ہی آ جائے گا. ٹھیک ہے. اگلے اسٹیپ میں آپ کیا کریں گے، پلس 20 کو ایکول کے دوسری طرف لے کے جائیں تو مائنس 20 ہو جائے گا. ٹھیک ہے. یہ آ گیا اس سائڈ پہ مائنس 20. اب 4a اسکوائر b اسکوائر پلس 25c اسکوائر d اسکوائر از اکول ٹو 25 میں سے آپ نے 20 کو مائنس کرنا ہے تو آپ کا 5 آ جائے گا. اور یہی ہمارے اس کویشچن کا آنسر ہے.